with you. I love the way that you love me today. Let's run up through the fields where the sun shines and... جی बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम तमाम दोस्तों को। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। पाक हर्बल स्पोर्ट्स चैनल पर खुश आमदीद। मैं हकीम शौकत अली नजफ़ आज एक तो जल्लो पार्क में हैं और इसी तरह जानवरों को और इनको दाना वगैरह डाल रहे हैं, क्योंकि मेरी सुबह की रोज़ की आदत है। और इसी तरह एक दरख्त के हवाले से भी हम बात करेंगे, जो कि आपने पहले भी देखा होगा, लेकिन इसके फ़ायदे जो हैं वो इंतहाई ज़बरदस्त हैं। तो इस हवाले से मैंने कहा चलो आज सुबह सुबह जो जल्लो पार्क में थे तो साथ में आपको इसके फ़ायदे भी बताते हैं। और आपको मैंने दरख्त दिखाना है, और दरख्त के हवाले से जो बात की जाए तो आज तकरीबन इसके फूल इतने ज़्यादा हैं और खुशबू भी बहुत ज़्यादा आ रही है इसकी। और ये तकरीबन पार्क की इस वक्त तो मैं समझता हूँ यहाँ पर एक जान है, और खुशबू भी इस तरह होती है जैसे कोई बिल्कुल कलियों की होती है। और जब यहाँ पर एक दोस्त मेरा रहता था, वो कहता था इस दरख्त के बारे में कि ये जी शैतान का दरख्त है, या शायद इस पर कोई कौवा वगैरह या कोई दूसरे जानवर घोंसला नहीं बनाते। लेकिन मैंने उससे पूछा कि इसकी वजह क्या है। उसने बताया कि इसकी वजह तो मुझे नहीं पता, लेकिन लोग कहते हैं। तो इसके हवाले से भी बात करेंगे, और इस दरख्त को जो मैं आपको दिखाने वाला हूँ ये भी आपके लिए बहुत एक फ़ायदेमंद चीज़ होगी, और इसके फ़ायदे भी हम बयान करेंगे। और साथ साथ ये जानवरों को सुबह सुबह जो दाना वगैरह वो भी डालते जाएंगे, और आपको इसका फ़ायदा भी बताते जाएंगे कि ये जो एक अच्छा दरख्त है और इसके फ़ायदे कितने हैं। और इंशाअल्लाह ताला इसके बारे में मज़ीद आप दोस्तों के साथ भी मालूमात शेयर करेंगे, और आप दोस्त भी मेरे साथ इसके बारे में कोई ना कोई मालूमात शेयर करते रहें। चले देखते हैं आप दरख्त, इंशाअल्लाह इसके हवाले से बहुत सारी बातें हैं। तो सबसे पहले हम इसका नाम बताएंगे। नाम इसका एल्स्टोनिया कहते हैं, लेकिन अंग्रेज़ी में लोग ज़्यादातर नाम लेते हैं एल्स्टोनिया। ये एक दरख्त है जो तकरीबन 100 फीट तक ऊंचा हो जाता है, और इसी तरह ये 32 डिग्री तक अगर धूप पड़े तो वो भी बर्दाश्त करता है। और इसके फ़ायदों में सबसे ज़्यादा जो है वो मलेरिया बुखार है, और इसी तरह दायमी जो कहते हैं कि हम दायमी बुखार हो जाता है, बहुत ज़्यादा पुराना बुखार हो जाता है, सांप के काटने से जो नुकसान होता है उसका ये फ़ायदा करता है। और इसी तरह ये जो हम पेचस होते हैं, मोशन होते हैं, बहुत ज़्यादा पुराने हो जाते हैं, तो उन सब को ये फ़ायदा देता है। तो इसकी ये तो तकरीबन यूरोप से लाया गया था, और इसी तरह भारत यानी इंडिया में भी बहुत ज़्यादा लोग काश्त करते हैं। ये अपने अंदर इतना पानी जो होता है वो एडवांस तौर पर जमा नहीं रखता। और इस हवाले से अगर बात की जाए तो जल्दी अमराज के लिए जो आजकल आम हो रहे हैं, बहुत ज़्यादा जो अमराज पैदा हो रहे हैं, उन सब के लिए फ़ायदा मंद चीज़ है। इसी तरह औरतों के मुतल्लिक़ जो बीमारियां होती हैं उनके लिए भी फ़ायदेमंद है, जैसे कि माहवारी का बिगड़ जाना, माहवारी का ना आना, और माहवारी का दर्द जो होता है उनके लिए ये भी फ़ायदेमंद है। और इसी तरह देखा जाए तो बार बार पेट ख़राब होना, पेट में दर्द रहना, और साथ में मलेरिया बुखार होना या बार बार बुखार होना, इन तमाम अमराज के लिए अक्सीर साबित हो चुका है। और बहुत सारी जो मेडिसिन है वो यूरोप में बनाई जाती है, और पूरी दुनिया में वो लोग फ़रोख्त करते हैं। तो इसी तरह अभी हमारे पाकिस्तान में भी काफ़ी हद तक इसके पौधे लगाए गए हैं। लोग इसे आम तौर पर इसीलिए लगाते हैं कि ये तो एक आम खूबसूरती के लिए पौधा, लेकिन है तो सही, लेकिन इसके फ़ायदे भी तो बेपनाह हैं। फ़ायदे तो बहुत हैं इसके, तो लिहाजा इसका एक एक करके मैं आपको फ़ायदा और इसकी मिक़दार और ख़ुराक के बारे में बताऊंगा। तो इस तरह हम अभी बात करेंगे ख़ारिश के हवाले से कि ख़ारिश पर ये कैसे काम करता है। तो आपने लेना है 1 तोला सल्फ़र, जिसे हम गंधक कहते हैं। ये आपने 1 तोला लेनी है, उसे पानी में उबालना है, यानी 5 से 10 मिनट तक
پانی 1 کلو ہونا چاہیے، اور اسی طرح اس کے پتے جو ہیں وہ بھی اس میں ہم 100 گرام ڈالیں گے. 100 گرام میں ڈال کر اسے اچھی طرح ابالیں گے، اور جو اس کو پانی کو ہم پن لیں گے، اور جو متاثرہ جگہ ہے اسے ہم دھوئیں گے. تو یہ عمل ہم دن میں 3 دفعہ کریں گے، جو کہ بگڑی ہوئی جلدی امراض جیسے کہ شپاکی وغیرہ ہو جاتی ہے، اور اسی طرح ان کے لیے یہ فائدہ مند ثابت ہوتا ہے. دوسرا طریقہ یہ بھی ہوتا ہے کہ اس کے پتوں کو تیل میں جلا کر وہ متاثرہ جگہ پر لگا سکتے ہیں. اس سے بھی فائدہ تو بے پناہ ہوتا ہے اور انتہائی زبردست چیز ہے. اور اسی طرح ہم بات کریں گے، جیسے کہ میں نے پہلے خارش کے اوپر بتایا، تو اسی طرح یہ بخار کے لیے بھی کام کرنے والی چیز ہے اور بہت ہی لاجواب چیز ہے. تو ہم اس میں جو چیزیں ڈالتے ہیں وہ ذہن میں بٹھا لیں، لکھ لیں، یہ آپ کو فائدہ کرے گی. سب سے پہلے ہم 50 گرام گودنتی لیں گے جو کشتہ بہترین قسم کا ہو، اور اسی طرح کشتہ ابرک سیاہ وہ بھی ہم 1 تولہ لیں گے، اور اس کی جو چھال ہے چھاؤں میں خشک کی ہوئی وہ ہم 50 گرام لیں گے. 50 گرام خشک کی ہوئی، اور اسی طرح اسے کپڑ چھان کریں گے، کپڑ چھان کر کے اس میں مکس کر لیں گے، اور 1 گرام سے 1.5 گرام تک صبح دوپہر شام تینوں ٹائم ہم دودھ پتی کے ساتھ دیں گے. تو اس سے انشاءاللہ تعالیٰ جو ملیریا بخار بگڑا ہوتا ہے، اور میں نے تو یہاں تک دیکھا ہے کہ یہ ٹائیفائڈ بخار تک کام کرنے والی چیز ہے. تو یہ بھی آپ ذہن میں بٹھا لیں، یہ انتہائی زبردست چیز ہے اور بہت ہی فائدہ مند چیز ہے. اس کے بعد ہم بات کرتے ہیں یہ اسہال، پیچس اور اسی طرح دیگر جو پیٹ کے آئے دن مسائل ہوتے ہیں، پیٹ آئے دن خراب ہو جاتا ہے، تو ان کے لیے بھی لاجواب چیز ہے. تو اس کی چھال ہم لیں گے 100 گرام، اور اسی طرح اس کے اندر جو ہم نسپال ہے، جو ہم کہتے ہیں کہ عام جو کہ انار کے ہوتے ہیں چھلکے، وہ بھی ہم اس میں 100 گرام ڈالیں گے، اور اسی طرح اس کے اندر ہم بیل گری جو ہے وہ بھی ہم 100 گرام ڈالیں گے. ان کو پاؤڈر کر لیں گے، آپ تھوڑی بھی بنا سکتے ہیں، زیادہ بھی بنا سکتے ہیں. تو یہ تینوں چیزیں لے کر اسے پاؤڈر کر لیں گے. یہ آدھا چمچ صبح دوپہر شام، بڑوں کے لیے چھوٹوں کے لیے 1-2 چٹکی، اور ساتھ میں ہم انارین جو ایک جوارش ہوتی ہے، انارین ہاضمے کو کبھی کرتی ہے، وہ ہم ساتھ دیں گے. تو انشاءاللہ تعالیٰ یہ 2-3 دن میں انتہائی زبردست فائدہ کرتی ہے. اور اسی طرح جو کہ روٹی وغیرہ وہ بند کر دینی چاہیے. اور اس سے کیا فائدہ ہوتا ہے کہ جو پیٹ میں جو درد ہوتا ہے روٹی کی وجہ سے، تو اس کی جگہ ہم چاولوں کا استعمال کرائیں گے. تو انشاءاللہ تعالیٰ 1-2 یا 3 دنوں کے بعد یہ سنگرانی جو ہوتی ہے بگڑی ہوئی، ان کے لیے بھی فائدہ مند ثابت ہوتا ہے. اور اس کے اندر کافی حد تک دودھ بھی نکلتا ہے، اور دودھ کے بھی فائدے الگ ہیں، وہ انشاءاللہ تعالیٰ پھر کبھی بتائیں گے. تو میں نے کہا کہ یہ عورتوں کے لیے بھی فائدہ مند اتنا ہی ہے جتنا کہ دوسرے امراض کے لیے. تو آپ نے کرنا کچھ اس طرح کہ صبح دوپہر شام اسے دوائی کو استعمال کرنا. تو آپ کو میں بتا دیتا ہوں، آپ نے اس کی چھال لینی ہے 25 گرام، اور اس کے اندر گڑ جو ہے وہ بھی آپ نے 25 گرام ڈال لینا ہے. ڈالنے کے بعد اسے آپ نے اس کی گولیاں بنا لینی ہیں، اور گولیاں بنا کر 1 گولی صبح شام آپ پانی کے ساتھ استعمال کریں. تو انشاءاللہ تعالیٰ جو ماہواری کا جو پرابلم ہوتا ہے ان سب کے لیے فائدہ مند ہے. تو اس کے فائدے تو بے شمار ہیں. تو انشاءاللہ تعالیٰ آئندہ ایک اور ویڈیو بھی اس پر بنائیں گے. تو امید کرتے ہیں کہ آج کی جو اس کی کاوش ہے وہ آپ کو پسند آئی ہوگی. اگر ویڈیو پسند آئے تو چینل کو سبسکرائب، شیئر، لائک ضرور کیجئے. بہت شکریہ. امید ہے کہ ان کے بارے میں جو آپ کے پاس معلومات ہے وہ بھی ہمیں فراہم کریں. بہت شکریہ. السلام علیکم.